नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। रेमंड डेविस का मसला रोज़ बरोज़ उलझता जा रहा है और अब इसने एक नया रुख अख्तियार कर लिया है। अब इस बात में कोई भी इबाम नहीं कि वो एक सिफारतकार था, वो एक जासूस था और CIA के लिए काम कर रहा था और गुज़िश्ता 3 सालों से पाकिस्तान में अपनी सरगर्मियाँ उसने जारी रखी हुई थी। इस तरह की भी खबरें मिली हैं कि उसके टेलीफोन से जो चिप निकला है उससे ये चीज़ कंफर्म होती है कि उसके जंगजुओं से, अल-कायदा के कुछ लोगों से और तालिबान के कुछ लोगों से और ऐसे लोगों से जो असला बनाते हैं, टेलीफोन पे उसके ऊपर बातचीत होती रही है। रशिया के एक अखबार ने इस तरह का भी इंकशाफ किया है कि उसका जो एक मिशन था वो ये था कि किसी तरीके से पाकिस्तान का जो एटमी मवाद है, जो एटम बम में यूज़ होता है, वो किसी तरह अल-कायदा या तालिबान तक पहुंचाया जाए। और अगर सपोज इन केस ये चीज़ होती है और अमेरिका में कोई इस तरह का ब्लास्ट होता है तो उसका बतलाया जाए कि जी पाकिस्तान की वजह से हुआ है और पाकिस्तान में जस्टिफिकेशन तैयार की जाए ताकि अमेरिका जो है वो हमला कर सके और पाकिस्तान के जौहरी असला को वो जो है निशाना बना सके। या फिर ये भी बताया जाता था कि कुछ उसके पास से जो गैजेट्स निकली हैं उसमें इस तरह की भी गैजेट्स थी कि डिटोनेटर्स थे जो अगर सपोज किसी तालिबान के या हाथ में दे दिए जाते और उसके बाद में दुनिया भर में इस तरह की अफवाहें उड़ाई जाती कि पाकिस्तान के जो असला हैं वो जो हैं दहशतगर्दों के हाथ में हैं और इससे भी जस्टिफिकेशन बनती कि पाकिस्तान पर पाबंदियां लग सकती थी। अब जबकि सिफारती इस्तिस्ना जो है उसका और दीद का दरवाज़ा जो है उस पर बंद हो चुका है, ऐसी भी खबरें हैं कि अमेरिका ये सोच रहा है कि पाकिस्तान के किसी सिफारतकार को वो जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर ले ताकि बाद में वो ये कहा जा सके कि जी जासूसों का जो है तबादला किया जाए और रेमंड डेविस को हमारे हवाले किया जाए। नाज़रीन, जैसे मैंने कहा कि डे बाय डे ये मसला जो है एक नई शिद्दत अख्तियार करता जा रहा है। आज इस मसले को डिस्कस करने के लिए मैंने जिन मेहमानों को दावत दी है, मेरे साथ मेरे स्टूडियो में तशरीफ़ रखती हैं तलत वज़ारत साहिबा, आप इंटरनेशनल रिलेशंस की माहिर हैं, और मेरे साथ इस्लामाबाद में जो लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब हैं, आप कॉलमिस्ट भी हैं और साथ साथ में दिफाई तज़किया निगार भी हैं। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब, जैसे मैंने अपने इंट्रो में कहा है कि अब इसमें कोई इबाम नहीं रहा है कि रेमंड डेविस जो था वो जासूस नहीं था, वो जासूस था, CIA के लिए काम कर रहा था और जो मालूमात मिली हैं उसके जंगजुओं से और गैर कानूनी हथियार बनाने वालों के साथ टेलीफोनिक राब्ते जो हैं उनका भी इंकशाफ हुआ है। बल्कि यहां तक कहा गया है कि अल-कायदा और इंतहा पसंद ग्रुप जो हैं उनके और CIA के दरमियान वो एक पुल का काम अंजाम दे रहा था। ये तो बहुत शदीद किस्म के इंकशाफात हैं, आप क्या कहेंगे इस सिलसिले में? देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेग साहब, बात यह है कि ये जो कुछ इसने डेविस ने किया है ना, ये जो तारीख है, सफारती तारीख में एक बड़ा अजीबो गरीब वाक़या है। ये हालिया तारीख में कोई आप एग्जाम्पल ये नहीं दे सकते कि कहीं सफारतकार ने लोडेड गन पास रखी हो और उस गन से उसका लाइसेंस भी ना हो और वो गाड़ी भी ऐसी पे हो जिसके ऊपर डिप्लोमेटिक प्लेट्स अवल तो हैं नहीं, अगर हैं तो वो भी ठीक नहीं है, और वो जेन्युइन बंदा भी नहीं है और उसने 2 बंदे कत्ल कर दिए। मकसद ये है कि डिप्लोमेट से एक्सीडेंट में लोग मरते रहे हैं, जैसे कि जॉर्जिया के नायब सफीर से वाशिंगटन में एक टीनेजर अमेरिकन गाड़ी के नीचे आ गया, या इस तरह के वाकयात एक्सीडेंटल हो सकते हैं। लेकिन ये तो एक डेयर डेवल एक अटेम्प्ट है और ये कोई पाकिस्तानी कौम के लिए एक नई खबर नहीं है। विद ऑल ऑनेस्टी मैं आपको ये बताऊंगा, आप भी बड़े अच्छे कॉलम लिखते हैं और मैं अपनी कंट्रीब्यूशन भी करता रहता हूं। आज से 3 साल पहले भी, 4 साल के भी मेरा राइट अप देखें तो मैंने बारहा ये कहा कि ये जो तालिबान की जंग अफगानिस्तान में हो रही है, ये मुख्तलिफ कैटेगरी के लोग हैं, और जो पाकिस्तान के अंदर आग लगी हुई है तहरीक तालिबान पाकिस्तान की शक्ल में, ये सारा स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सी वार है जिसके लिए हाईएस्ट ट्रेनिंग फैसिलिटीज प्रोवाइड होती हैं, पैसा है, असला है, और ये आपके सामने ये लोग हैं जो ऑपरेटर हैं, उनको ऑपरेट कर रहे हैं। चेहरे शायद हमारे हों। ये रेमंड डेविस तो एक क्वालिफाइड गुरिल्ला है, ये शूटर ही नहीं है बल्कि शूटर ट्रेनर है। और इसने देखें कि कार की विंड स्क्रीन के अंदर से
اس نے بندے کے اوپر 8 گولیاں فائر کی اور جو دور 50 فٹ دور تھا اس کو بھی مارے. یہ ہم فوجی لوگ ہیں, ہمیں پتا ہے کہ ہائیلی ٹرینڈ مارکس مین یہ کر سکتے ہیں. اور اس طرح کی یہ بھی دکھ کی بات یہ ہے, میں نے پیچھے کالم لکھا تھا کہ یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے. جنرل صاحب یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو ایڈ کرنا چاہوں گا کہ بات یہیں ختم نہیں ہو گئی تھی کہ اس نے ان کو شوٹ کر دیا تھا, بلکہ جب وہ گر گئے تو یہ وہاں پہ گیا, ان پہ فردر گولیاں چلائیں اور ان کے فوٹوگرافز لیے. اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ فوٹوگرافز کن کو بھیجنا چاہتا تھا, شاید بتلانا چاہتا تھا کہ میرا مشن جو ہے وہ اکمپلش ہو گیا ہے. جی اب بالکل ٹھیک ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ وہاں گاڑی روک کے پھر فوٹوز لیے. تو یہ ڈپلومیٹس جو ہوتے ہیں نا, وہ بڑے خوش اخلاق اور ان کی گفتگو بڑی مٹھاس والی ہوتی ہے. سفیر ہوں یا سفارتکار ہوں, باقی لوگ وہ دوسروں کو فتح کرتے ہیں اپنی آرگومنٹ سے, اپنے ایٹیکیٹ سے, اپنی ڈپلومیسی سے, اور وہ لوگ ہی مختلف ہوتے ہیں. تو ابھی تو اس میں ویسٹرن میڈیا نے بھی یہ بتا دیا ہے, اور دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ مغربی میڈیا جو کہ ہمیشہ ایکسپریشن کی آزادی کی بات کرتا ہے, واشنگٹن پوسٹ نے اور نیو یارک ٹائم نے بھی یہ وہاں باتیں چھپی ہیں کہ ہمیں کہا گیا کہ آپ یہ مت چھاپو, اور جب ہمیں کلیئرنس دی گئی تو پھر انہوں نے اس بات کا ذکر کیا. اور ابھی بڑا شور مچا ہوا ہے کہ اے پرسن نو لیس دین دی پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس نے پریس کانفرنس میں جھوٹ بولا ہے, کیونکہ یہ بندہ جو ہے یہ تو ایک نہ یہ سفیر ہے. جنرل صاحب ایک چیز میں آپ سے معلوم کرنا چاہوں گا, کیا اتنا ہائی پروفائل یہ آدمی ہے ریمنڈ ڈیوس, جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ القاعدہ اور انتہا پسند اور سی آئی اے کے درمیان ایک پل کا کردار جو تھا وہ ادا کر رہا تھا؟ یا دیکھیں نا, یہ ایک بہت بڑی ایمبیرسمنٹ ہے, ڈپلومیٹک یا سفارتی ایمبیرسمنٹ فار اے کنٹری جو کہ دنیا کی سپر پاور ہے, اور ہمیشہ دوسروں کو وہ اس طرح کی تبلیغ کرتے ہیں کہ انصاف کیا ہے, حقوق کی کیا بات ہے, انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں. 2 بندوں کو اس نے گولیوں کے ساتھ چھلنی کر دیا, انہوں نے اس کے اوپر ایک گولی بھی نہیں برسائی. تو یہ ایک بہت بڑا ایک مجرمانہ فعل ہوا ہے, اور اس سے امریکہ کے لیے بھی ایک بہت بڑی ایمبیرسمنٹ ہے, اور ایک امبیرسمنٹ ہمارے اپنے لیے بھی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں, چلو صاحب میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں اور اس امبیرسمنٹ کا میں ذکر کروں گا, کیونکہ ہماری ایجنسیز جو تھیں وہ سب کہاں تھیں اس وقت جب یہ اس طرح کے 400 آدمی ریمنڈ ڈیوس ہماری سڑکوں میں گھوم رہے تھے. طلعت وزارت صاحبہ یہ بتلائیے کہ جس طریقے سے اس آدمی کے بارے میں کہا جاتا ہے کوئی لو پروفائل یہ ایجنٹ نہیں تھا, بلکہ بڑا ہائی پروفائل جو تھا ایجنٹ تھا. رشیا کی نیوز ایجنسی نے یہاں تک کہا ہے کہ ریمنڈ ڈیوس جو ہے اس کو القاعدہ کو جوہری مواد بچھانے کا پروگرام تھا یا پلان تھا یا جو بھی تھا, اور اگر سپوز ان کیس کہ وہ چیز امریکہ کے خلاف استعمال کر دی جاتی تو پھر یہ جسٹیفیکیشن بنائی جاتی کہ جی پاکستان پہ ہم حملہ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمیشہ امریکہ یہ کہتا رہا ہے کہ اگر پاکستان کی طرف سے کوئی چیز ہوئی تو ہم پاکستان کو اٹیک کریں گے. اور پھر کیا ہوتا, ان کی نظریں تو ایک ہمارے نیوکلیئر اثاثوں کے اوپر لگی ہوئی ہیں, ان کو نشانہ بنایا جاتا. تو آپ سوچتی ہیں کہ اتنی سیریس چیز ہمارے ناک کے نیچے, ہماری آنکھوں کے نیچے ہو رہی تھی, اور ہم اس سے جو تھے بے خبر تھے اس سے؟ جی میں اس پہ ضرور آنا چاہوں گی. اس سے پہلے میں یہ بھی کہوں گی کہ روس کی طرف سے جو خبر آئی ہے تو اس کی کریڈیبلٹی ہے, اس لیے کیونکہ روس کا کوئی فائدہ نہیں ہے غلط الزام تراشی کرنے میں, بالکل جی, ان کی کوئی ایسی انٹرسٹ نہیں ہے. تو غالب امکان ہے کہ یہ بہت سالڈ اور بہت واضح صحیح خبر ہے. اب جہاں تک ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, میں نے یہ بھی پڑھا ہے کچھ جگہوں پہ کہ غالباً وہ 2 لڑکے جو تھے وہ غالباً اس بات پہ تعینات کیے گئے تھے کہ وہ ذرا نظر رکھیں کہ ریمنڈ ڈیوس. صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا اور ان لڑکوں کے بارے میں بھی ہم اور ایجنسیز کے بارے میں پوچھیں گے. ابھی یہ بتلائیں کہ کیا یہ کیپیبل تھا یہ آدمی کہ اس طرح کی چیز کریٹ کر سکتا تھا کہ اگر دہشت گردوں کو یہ کچھ مواد یا ڈیٹونیٹر کے بارے میں بھی ہے کہ اس کے پاس سے نکلے ہیں, اگر ان کو دے دیتا تو پھر دنیا بھر میں یہ جگہ سائی ہوتی کہ یہ پاکستان کے جوہری اسلحہ یا ڈیٹونیٹرز یا اور چیزیں جو ہیں وہ. اور آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے گراؤنڈ ورک پہلے ہی کر رکھا تھا. فرام ٹائم ٹو ٹائم یہ خبریں لیک کرتے تھے کہ پاکستان کے جو نیوکلیئر ہتھیار ہیں وہ کسی سیف ہاتھوں میں نہیں ہیں. جی ہاں, اس طرح کی چیزیں. حالانکہ میں نے پاکستان کے نیوکلیئر ویپنز اور اس کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو جتنا سٹڈی کیا ہے, میں سمجھتی ہوں کہ جتنے
सेफ पाकिस्तान का कंट्रोल एंड कमांड सिस्टम है, इतना शायद किसी और मुल्क का ना हो। तो ये आदमी, और ये भी अब तो अखबारात में आ चुका है कि वो यहाँ का CIA का एक्टिंग स्टेशन हेड था, रेमंड डेविस। तो ये तो बहुत बड़ी पोस्ट है। हाई प्रोफाइल मतलब आदमी था, कोई लो हाँ। प्रोफाइल नहीं था। डॉक्टर साहबा, मैं आपकी तरफ आता हूं थोड़ी देर के अंदर। मेरे साथ इस वक्त मारिया सुल्तान हैं, दिफाई तजिया निगार हैं। मारिया सुल्तान